वाटर बोर्ड के धाबेची पंपिंग स्टेशन पर बिजली का ब्रेकडाउन। बैक प्रेशर से पानी की 72 इंच कुतर की लाइन, 3 पंपिंग हाउस से कराची को पानी की फराहमी मुअत्तल। एमडी वाटर बोर्ड ने कहा मुतासिरा लाइन की मुरम्मत शुरू कर दी, आज दोपहर तक पाइपलाइन बहाल कर दी जाएगी। शहरियों को पानी एहतियात से इस्तेमाल करने की हिदायत। इमरान खान नवाज शरीफ को वापस लाने के लिए मुतहरिक, शहजाद अकबर को बरतानिया को खत लिखने का हुक्म। पंजाब हुकूमत से नवाज शरीफ के मेडिकल रिपोर्ट तलब। वजीर आजम की ज़ेर सदारत तर्जुमानों का इजलास। नवाज शरीफ की सरगर्मियों और मौलाना के प्लान पर गौर। अपोजिशन के केसेस पर ब्रीफिंग। इमरान खान ने कहा अपोजिशन ने लिखकर एनआरओ मांगा, कोई एनआरओ होगा ना ही डायलॉग, कानूनी रास्ता इख्तियार करेंगे। लिसानियत की सियासत ने कराची में मसाइल पैदा किए। बिलावल भुट्टो ने पार्टी इजलास से खिताब करते हुए कहा कराची को विफाक के हवाले करने के ख्वाब देखने वाले होश में आए। अगर ये सिलसिला चल पड़ा तो फिर रुकेगा नहीं। कराची के फैसले विफाक नहीं कराची करेगा। मसाइल का हल सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है। पीपल्स पार्टी अपने इख्तियारात पर कोई समझौता नहीं कर सकती। सिंध के बल्दियाती इदारे सियासी कारकुनों को देने का फैसला। मुंतखब नुमाइंदों की मुद्दत पूरी होने के बाद सियासी कारकुन इंतजाम संभालेंगे। सिंध हुकूमत बल्दियाती इदारों में अफसरान को एडमिनिस्ट्रेटर लगाना चाहती थी, मगर बिलावल भुट्टो की तजवीज़ पर कई पार्टी रहनुमाओं ने इत्तेफाक कर लिया। लोकल गवर्नमेंट एक्ट के तहत सिंध हुकूमत किसी को भी एडमिनिस्ट्रेटर लगा सकती है। हतमी फैसला 2 रोज में होगा। शाह महमूद की चीनी हममनसब वांग शी से मुलाकात। 1 रोड 1 बेल्ट मंसूबे को वुसअत देने पर इत्तफाक। एलामिये में कहा गया पाकिस्तान चीन आहनी भाई हैं, चीन हमेशा पाकिस्तान का साथ देगा। वजीर खारिजा दौरा चीन के बाद वापस रवाना। सऊदी अरब का इजराइल से ताल्लुकात बहाल करने से इनकार। शहजादा तुर्की अल फैसल ने कहा फलस्तीनी रियासत के क़याम पर ताल्लुकात बहाल होंगे। खुद मुख्तार फलस्तीनी रियासत का दारुल हुकूमत बैतुल मक़दस होना चाहिए। तुर्क सदर का 2023 के बाद मकामी गैस इस्तेमाल करने का ऐलान। तैयब उर्दवान ने कहा कि बहर अस्वद से गैस के बड़े ज़खायर मिल गए। रब ने बेमिसाल दौलत का रास्ता खोल दिया। हम आने वाली नस्लों के लिए अहम मेरास छोड़ कर जा रहे हैं। साउथहैम्पटन टेस्ट का पहला रोज जैक रॉली और बटलर के नाम। पाकिस्तानी बॉलर्स ने 127 रन्स 4 विकेटें हासिल की, मगर क्रॉली और बटलर की 205 रन्स की नाकाबिल शिकस्त पार्टनरशिप ने सूरत हाल तब्दील कर दी। जैक क्रॉली 171 और बटलर 87 रन्स पर नॉट आउट। इंग्लैंड के 4 विकेटों पर 332 रन्स। यासिर शाह की 2, नसीम और शाहीन की 1-1 विकेट। और मारूफ अदीब, अफसाना निगार, ड्रामा नवीस और दास्तान गो अशफाक अहमद का आज 95वां यौम पैदाइश। अदब के दरीचों में अशफाक अहमद का खला पुर ना हो सका। अशफाक अहमद की एक मोहब्बत, 100 अफसाने, तूता कहानी, मनचले का सौदा सीरीज अवाम में बेहद मकबूल हुई। अब जाके सारे पैसे इनके मुकम्मल हुए हैं और आप यकीन जाने बहुत मुश्किल काम है एजुकेशन डिपार्टमेंट से पैसे निकलवाना, बहुत मुश्किल काम है। कहना बड़ा आसान है, सती साहब यहाँ बैठे हुए हैं, लेकिन इंशाअल्लाह ताला अगर अल्लाह को मंजूर हुआ तो हमारा एक कॉलेज और बन रहे हैं ख़याबान सर सैयद में। उसके 4 करोड़ रुपया किसी ने जमा करा दिए हैं। मुझे 4 करोड़ रुपए की ज़रूरत है ताकि मैं उसकी जगह वो पैसे जमा कराऊं और हमारा बहुत चोटी का कॉलेज वो भी बनेगा। और एक दूसरा कॉलेज हमारा रेलवे का ही है, वो अलॉटमेंट हो गई, इन्होंने भी पैसे मांग लिए रेलवे वालों ने। सो 8-10 करोड़ रुपए की ज़रूरत है आपको। इंशाअल्लाह इन्हीं इस साल या अगले साल 2 नए कॉलेज और मिल जाएंगे और वो 20 कनाल पे हैं, एक 20-20 कनाल पे है। एक छोटा है, दूसरा 20 कनाल पे है। और मेरी ख्वाहिश है कि एक साइड पे उस 20 कनाल पे स्कूल बन जाए और वो गरीबाबाद का इलाका है, गरीब लोग हैं,
آپ صرف ایک بات سے اندازہ لگائیں کہ ہم کتنے قومی ذمہ داری کا ہمیں احساس ہے کہ 74 سال میں سارے کنٹونمنٹ میں ایک سی بی کالج تھا، وہ بھی جو وہاں کنٹرول ہے وہ ہمارا نہیں تھا، ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کا نہیں ہے. سو 74 سال میں ایک کالج بھی، ایک سکول یہاں ہے وہ بھی میں نے بنایا. وہ جو باہر شفٹ ہوتا ہے، آپ ادھر سے جائیں گے تو وہ بھی لوگ قبضہ کرنے کے لیے آ گئے تھے کہ جی ہمارا بلڈنگ ہے اور یہ. سو اللہ نے ہمت دیتے ہیں. اور آج کے دور میں مجھے کتنی خوشی ہوئی جس دن سی ایس ایس میں ایک رکشہ ڈرائیور، رتے کے رکشہ ڈرائیور کی 2 بیٹیوں نے ٹاپ کیا. پہلے بھی رکشہ ڈرائیور کی بیٹی آئی اور دوسرے نمبر پہ بھی. اور آپ اندازہ نہیں کر سکتے مجھے کتنی خوشی ہوئی جب انہوں نے کہا کہ ہمارے گھر کے سامنے سکول اور کالج تھا، ہمارا باپ محنت کرنے جاتا تھا، ہم سکول چلی جاتی تھی. اور لاسٹ بات، انگریز نے ڈھوک جو ہے، ڈھوک جسے ہم کہتے ہیں، یہ ہمارے لیبرز کے لیے بنایا تھا کہ ڈینٹر، پینٹر، ویلڈر، مکینک. وہ ڈھوک کھبا، ڈھوک رتا، ڈھوک لائی بخش، ڈھوک نجو، ڈھوک ہسو، یہ ساری ڈھوکوں میں وہ لیبر اکٹھا کرتا تھا. جہاں ڈھوک کا لفظ تھا وہاں میں نے بیٹیوں کا کالج اور سکول بنایا. انگریز سے میں یہی بدلہ تو نہیں کہنا چاہیے کہ انگریز کی جو اسکیم تھی اس کو میں نے اس طرح کاؤنٹر کیا کہ راولپنڈی میں نے مشن بنایا کہ جس جگہ انگریز نے ڈھوک بنائی تھی، ڈھوک بنائی تھی، اس ڈھوک کی جگہ ایک ماؤں کا، بچیوں کا، بہنوں کا، بیٹیوں کا کالج ہو. آج راولپنڈی میں کوئی ڈھوک ایسی نہیں ہے جہاں بیٹیوں کا سکول اور بیٹیوں کا کالج نہیں ہے. اور میں خاص طور پر پرنسپل صاحبہ کا بہت مشکور ہوں. اور خاص طور پر اس کو ہم نے پہلے دن ہی، کیونکہ بعد میں بڑی مشکل ہو جاتی ہے کہ پوسٹ گریجویٹ بناؤ اور ایجوکیشن. جہاں ڈھوک کا لفظ تھا وہاں میں نے بیٹیوں کا کالج اور سکول بنایا. انگریز سے میں یہی بدلہ تو نہیں کہنا چاہیے کہ انگریز کی جو اسکیم تھی اس کو میں نے اس طرح کاؤنٹر کیا کہ راولپنڈی میں نے مشن بنایا کہ جس جگہ انگریز نے ڈھوک بنائی تھی، ڈھوک بنائی تھی، اس ڈھوک کی جگہ ایک ماؤں کا، بچیوں کا، بہنوں کا، بیٹیوں کا کالج ہو. آج راولپنڈی میں کوئی ڈھوک ایسی نہیں ہے جہاں بیٹیوں کا سکول اور بیٹیوں کا کالج نہیں ہے. اور میں خاص طور پر پرنسپل صاحبہ کا بہت مشکور ہوں. اور خاص طور پر اس کو ہم نے پہلے دن ہی، کیونکہ بعد میں بڑی مشکل ہو جاتی ہے کہ پوسٹ گریجویٹ بناؤ اور ایجوکیشن کالج سکول بنانے کا میں خاص طور پر پرنسپل صاحبہ کا بہت مشکور ہوں. اور خاص طور پر اس کو ہم نے پہلے دن ہی، کیونکہ بعد میں بڑی مشکل ہو جاتی ہے کہ پوسٹ گریجویٹ بناؤ اور ایجوکیشن کالج سکول بنانے کا میں ایکسپرٹ ہو چکا ہوں، اس لیے میں نے پہلے دن ہی سوچا کہ اس کو پوسٹ گریجویٹ کالج بنایا جائے.